बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच बजट स्पेशल में नाजरीन आपको खुशामदीद कहते हैं और वफाकी बजट 2010-2011 आने ही वाला है। ज़ाहिर है कि अवाम को इससे तवक्कुआत भी हैं, अवाम के खदशात भी हैं, सरकारी मुलाजिम भी इंतज़ार कर रहा है और जो सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर है, वो भी इंतज़ार कर रहा है। लेकिन ये जो बजट है वफाकी बजट 2010-2011 एक ऐसे वक्त में पेश हो रहा है जब हमारा ऑलरेडी IMF के साथ प्रोग्राम चल रहा है। अवाम के ये खदशात और तवक्कुआत हैं कि IMF के जो बजट तले जो वफाकी बजट 2010-2011 बन रहा है, क्या वो अवाम दोस्त बजट होगा या नहीं होगा, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। और इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है हमारे मोहतरम मेहमानों ने। इब्राहिम मुग़ल साहब पाकिस्तान एग्री फोरम के मरकज़ी सदर हैं, डॉक्टर सलमान शाह साहब जो कि साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना हैं, आप दोनों को मैं अपने स्टूडियोज़ में खुशामदीद कहता हूँ। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना बराए मुमलिकत जनाब उमर अयूब खान। वेरी वार्म वेलकम उमर अयूब साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गुफ्तगू का हम आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ आदाद व शुमार अपने नाज़रीन तक हम पहुँचा दें कि जो मजमूई हजम है इस बजट का जो प्रपोज्ड है वो है तकरीबन 24 खरब 80 अरब रुपए का। अखराजात का तखमीना इसमें 29 खरब 27 अरब रुपए है। आमदनी 21 खरब 60 अरब रुपए, खसारा 763 अरब रुपए है। महसूलात का हदफ 17 खरब रखा गया है। शरह नमो 4.5% रखने का इम्कान है। इसके साथ साथ खाद और चीनी पर सब्सिडी ख़त्म कर दी जाएगी। सालाना तरक्याती प्रोग्राम जो रवा माली साल में चल रहा था वो 421 अरब रुपए था, लेकिन अब उसे कम करके 275 अरब रुपए कर दिया गया है। दिफाई अखराजात 4 खरब 75 अरब रुपए। बरामदात का हदफ 19 अरब 60 करोड़ डॉलर और दरामदाद 32 अरब 80 करोड़ डॉलर रखा गया है। अगर हम अफरात ज़र का अंदाज़ा लगाएं तो 18 फरवरी 2008 से 1 फरवरी 2010 तक जो इजाफा हुआ है अफरात ज़र में, तकरीबन 32% अफरात ज़र में इजाफा हुआ है। गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने वालों में 35% से इसकी जो शरह है वो तजावज़ कर गई है। एक साल में तकरीबन 25 से ज़ायद जो अशियाए खुर्दोनोश हैं उनकी कीमतों में इजाफा हुआ है। इनमें चावल, आटा, दालें, मटन, बीफ और सब्जियां शामिल हैं। दाल की कीमतों में तकरीबन 100 से 120% इजाफा हुआ है। गंदम की कीमत ख़रीद में 83.61%, चीनी 168.5%, बनास्पति घी 12.06% और कुकिंग ऑयल की कीमत में 10.52% इजाफा हुआ है। ये तो वो इब्तदाई आदाद शुमार थे जो कि एक अंदाजे के मुताबिक तरतीब दिए गए हैं, ये हमने आपको बताए। लेकिन सबसे पहले जो नुक्ता हम उठाएंगे इस प्रोग्राम में वो ये उठाएंगे कि क्या IMF के ज़ेर साया हम अवाम दोस्त बजट बना सकते हैं? यही वो पहला सवाल होगा। डॉक्टर साहब आपसे शुरू करेंगे, क्या ऐसा मुमकिन है? क्योंकि जो तवक्कुआत हैं, अवाम भी ये सोचते हैं कि हमारे लिए भी कुछ किया जाए। देखें, ये तो ऑलमोस्ट एक नामुमकिन सी बात है, क्योंकि हमने 2 साल देख लिए हैं। एक IMF प्रोग्राम है, वो बड़ा सख्त प्रोग्राम है, उसने इस इकानमी को बिल्कुल चूल्हे हिला दी हैं उसकी, इन द सेंस के स्टैग्नेशन क्रिएट कर दी है। ग्रोथ जो 7-8% हम ले रहे थे 5 साल हमने कॉन्स्टेंटली ली, उसको 1% पे आई, फिर 2% पे, अब कहते हैं 4% पे। हालांकि अवाम को नज़र आ रहा है कि ये भी 4% कोई इतना सॉलिड नंबर नहीं है, क्योंकि 15% वो कहते हैं कंस्ट्रक्शन में इजाफा हुआ है, तो वो तो किसी को नज़र नहीं आ रहा। बाकी एग्रीकल्चर में टारगेट पूरा नहीं हुआ। बहरहाल जो भी है कि आपने जो चीज़ें बताई उससे ये साफ ज़ाहिर है कि 2 साल में इस मुल्क के और इस मुल्क के अवाम के साथ एक मेजर किस्म की इक्तिसादी जंग एक किस्म की हुई है, जिसमें गुर्बत बहुत ज़्यादा फैली है और जिसमें लोगों की ख़रीदे क़ुव्वत जो है वो ख़त्म हो गई है, और ये प्रोसेस चलता जा रहा है। और IMF ने जो प्रोग्राम बनाया हुआ है वो इतना ड्रैकोनियन है कि उसमें आप 100-200 अरब के नए टैक्सेस ला रहे हैं। उसके साथ टारगेट आपने टैक्स कलेक्शन का 1700 अरब रखा है, जो कि एक ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल किस्म का टारगेट है। दूसरी तरफ सब्सिडीज़ जो हैं वो एलिमिनेट हो रही हैं। तीसरी तरफ फेडरल गवर्नमेंट अपना बहुत बड़ा शेयर जो है रेवेन्यूज़ का वो अब सूबों को दे रही है, बिल्कुल, और अपने अखराजात वो काम नहीं कर रही।
تو یہ ایک انسٹیبل اور انکنسسٹنٹ سی پکچر آ رہی ہے جس میں ہمیں یہ اگلا سال مکمل کرنے میں بہت دشواریاں ہوں گی. نمبر ون، بہت زیادہ ہمیں محنت کرنی پڑے گی اپنی اخراجات کم کرنے میں، بہت محنت کرنی پڑے گی ریونیوز کو اوپر لانے میں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے مدد کی، ہماری فصلیں اچھی ہو جائیں یا کچھ اس طرح کی اللہ تعالیٰ سے کچھ ریلیف ملے تو ملے، ادروائز کوئی ریلیف نظر نہیں آتی. اچھا ڈاکٹر صاحب، جزیات پہ تو ہم گفتگو کرتے ہیں. جی ابراہیم مغل صاحب، آپ کا ٹیک. جی جاوید صاحب، جیسے آپ نے فرمایا آئی ایم ایف کی جو بات ہے، پاکستان کے پاس ذاتی طور پر 5 کروڑ 50 لاکھ آئی ایم ایف ہے. ایک کھیت زراعت کا جو ہے وہ 1 لاکھ روپے کی فصلیں ایک سال کی دے سکتا ہے ماشاءاللہ. اور اگر آج کوئی اس بجٹ کا جو انتظار کر رہا ہے وہ سمجھے کہ اس بجٹ میں بہتری آئے گی، مایوسی نہیں پھیلانی چاہیے لیکن حقیقت بھی بتا دینی چاہیے. اس سال پچھلے اگر آپ 20 سال کا ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں، اس سال زراعت کی پروڈکشن میں 135 سے لے کے 140 ارب تک کی ڈیڈکشن آئی ہے. پروڈکشن میں شارٹ فال ہے. آپ نے انفلیشن کی بات کی، اب جب آپ 2 سال پہلے کی بات کریں، اس میں کوئی شک نہیں کہ 2 سال پہلے آٹا جو 13 روپے تھا آج 34 روپے مل رہا ہے، اور 2 سال پہلے جو شوگر 21 روپے تھی آج 65 روپے کی بات ہو رہی ہے. باقی پٹرول اگر 47 ہے تو آج 75 یا 76 کی. باقی چھوڑ دیتے ہیں باتوں کو. اصل میں ہو کیا رہا ہے اس سال، اگر آپ جنرل بات کریں تو پچھلے سال کا ہدف جو آپ ماضی سے سبق سیکھتے ہیں فیوچر کے لیے. آئی ایم ایف کیوں آیا؟ پچھلے سال آپ کا 783 ارب روپے کا اے ڈی پی تھا، ڈیولپمنٹ پلان تھا. آپ 783 ارب روپے وہ ایک امانت تھی جس کو آپ ڈیولپمنٹ پہ خرچ کرتے، لیکن بابو نے اور آپ نے کیا کیا، اس میں سے کم از کم 250 سے 300 ارب روپیہ کاٹا کہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی تو نہ ہو. یہ پتہ چلتا ہے کہ ریاست کی آپ کے ساتھ کس قدر رغبت ہے. اور آپ کا جو پچھلے سال کا تھا جنرل پبلک سروسز 576 ارب روپے کی، ان جنرل پبلک سروسز میں آپ دیکھ لیں کہ سروسز کا پاکستان میں کیا حال ہے. ابراہیم صاحب، اسی کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں، لیکن میں چاہوں گا کہ عمر ایوب صاحب کو بھی وہاں سے شامل کریں اس سے پہلے کہ ہم بریک پہ جائیں. عمر ایوب صاحب، آئی ایم ایف کیوں آیا؟ یعنی ہم کیوں مجبور ہوئے ایک بار پھر آئی ایم ایف کی جانب جانے کی طرف؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاوید اقبال صاحب، بہت شکریہ آپ نے شو پہ بلایا، اور آپ کے دونوں پینلسٹ کو میرا سلام. آئی ایم ایف ہماری اپنی وجہ سے آیا ہے جاوید اقبال صاحب. جس وقت ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب فائنانس منسٹر تھے، اکانومی ماشاءاللہ بالکل سالڈ تھی، اور 2007 اور 2008 کے بجٹ میں باقاعدہ یہ پلان بنا ہوا تھا کہ پاکستان تقریباً 4 ارب روپے گلوبل ڈپازٹری ریسیٹ سے اٹھائے گا اور جنریٹ کرے گا، جو کہ آپ کے نان ڈیٹ کریٹنگ، اس سے قرضہ آپ کا نہیں بنتا، نان ڈیٹ کریٹنگ فلوز ہوتے ہیں. جو موجودہ حکومت آئی ہے، انہوں نے، ان کے جو پہلے فائنانس منسٹر آئے، انہوں نے اس جی ڈی آر کو کینسل کیا. پیٹرول کی مد میں جو آپ کی اضافہ ہوا تھا وہ انہوں نے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی میں پورا کر لیا تھا. پر جو 4 ارب ڈالر کا اس وقت مطلب بحران آیا اور انہوں نے قصداً اس چیز کو نہیں اٹھایا، حالانکہ آپ کے نجی کمپنیاں جو ہے انہوں نے جا کے مارکیٹ سے اس سے 3 یا 4 گنا زیادہ پیسہ خود اپنے لیے اٹھایا. پر پاکستان حکومت نے بہت بڑی غلطی کی. اس کے بعد فائنینشیل کرائسس آیا اور اس کے بعد آج تک ہم لوگ خمیازہ بھگت رہے ہیں. پھر آپشن 1 2 3 پہ ہم لوگ مختلف اور سیناریوز آئے، پورے نہیں ہو سکے. بنیادی طور پہ آپ اس ساری چیزوں کو یا دیکھیں تو میرا خیال ہے گورنمنٹ کی ٹوٹل ابھی تک مس مینجمنٹ ہے. عمر صاحب، اسی گفتگو کو ہم جاری رکھتے ہیں. بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ ہی سے ہم کنٹینیو کریں گے.